दिन का सूरज चारों तरफ फैला तो चाना ने कसमसा कर करवट बदली। वली ने आईने में से इसकी सुराहीदार गर्दन और बेपनाह खूबसूरती को देखा तो वो देखता रह गया। ये एहसास तो इसने महसूस ही नहीं किया था कि वो इसके करीब थी, वो इसकी थी, जब चाहे वो इसको छू सकता था। इसका गजार लम्स महसूस कर सकता था। इसकी नज़रों की तपिश थी कि जाना चाह के और सीधी नज़र इस पर ही गई। काफ़ी आराम परस्त हो, इसने उठते ही चोट की। वो सुर्ख चेहरे से अपने दुपट्टे को ढूंढती खुद को ढाँप गई। उतारो उसे। वली ने टॉवल वहीं बेड पे बैठा उसे घूरने लगा। ज़ैना का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क उठा। मैंने कहा उतारो उसे। वो गुस्से से बोला तो चार निजात। ज़ैना घबरा कर दुपट्टे को साइड पे कर गई, जबकि वली के जज्बात इसके अंदर सर तोड़ने लगे। वो मासूम निगाहों को झुकाए, भला की हसीन लग रही थी। छूने की ख्वाहिश इसको इसके करीब खींचती रह गई। जैना ने कंबल पे अपनी गिरफ्त सख्त की। वली मुस्कुराया। मुझे अच्छा लगता है तुम्हारा डरना, डरती रहा करो। उसके चेहरे की नरमी को महसूस करता बोला। जैना की गिरती उड़ती पलकें इसे सारी हदूद तोड़ने पर उकसा आ रही थी और वो बेखुद सा इस पर झुकने लगा। इसके दिल की धड़कन की आवाज़ इसके कानों में सुनाई देने लगी। इसने सख्ती से जाना के बाल जकड़े और उसको दोबारा लिटाकर वो इसके नाजुक लबों को अपनी शिद्दत का निशाना बनाता कि धड़ से दरवाज़ा खुला और दादी को देखकर वली ज़रा खफीस सा दूर हुआ। और अचानक तो हालत ऐसी थी गोया ज़मीन खुले और वो उसमें समा जाए। यहाँ तक कि वो रोने लगी, जबकि वली जो तैयार तो हो ही चुका था बिना कुछ कहे बाहर निकल गया और दादी ने दरवाज़ा बंद कराया। ज़ैना की जान अब ज़्यादा हलक में फंसी। तू बस साथ मेरे पोते पर अपना जादू चलाएगी नीच। वो चीखती थप्पड़ों से इसका मुंह सजा गई, जबकि वो सिसकती रोती रही। शकीला ने भी सर झटका। वो चुड़ैल इनके मालिक को अपने काबू में करना चाह रही थी। अपना गैज़ो क़दम निकाल कर वो इसे 1 मिनट में बाहर आने का हुक्म करती वहाँ से चली गई, जबकि ज़ैना की सिसकियाँ किसी को भी रुला सकती थी। बुला कर लाओ उसे, इसने हुक्म दिया तो मुलाज़िमत सर हिलाती चली गई और आयज़ा के कमरे में आई और दरवाज़ा खोला। तुझे छोटे चौधरी बुला रहे हैं, जा इनकी बात सुन ले। मुलाज़िमा बोली तो ज़रिश ने मुलाज़िमा की तरफ देखा। अगर वो भाग सकती, ये कहीं छुप सकती तो काश वो छुप सकती, मगर इसे जाना था। वो उठी और मुलाज़िमा के पीछे चल दी और बड़े हॉल कमरे में था। वो अंदर दाखिल हुई तो क्रॉफर्ड से बैठा हुआ इसकी तरफ देख रहा था। बैठो, इसने इशारा किया तो ज़रिश वजूद की कपकपाहट पर काबू पाती वो बैठ गए। इस वक्त कमरे में सिर्फ वली था और उसका एक मुलाजिम जो हाथ में कुछ थामे खड़ा था। दो इसे ये कागज़, वली ने कहा। तो मुलाजिम ने ज़रिश के आगे पर्चा किया, जिसे इसने थाम तो लिया मगर ना सब्जी से देखती रही। लिखो इस पर, वो बोला तो ज़रिश ने कांपते हाथों से कलम उठाया। सदाम फजल खान, मैंने तुमसे मोहब्बत का ढोंग चौधरी वली के कहने पर किया था। मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करती क्योंकि तुम एक ऐसी औरत की औलाद हो जिसने अपने शौहर के होते हुए किसी से नाजायज़ ताल्लुक़ बनाया था, और जो भी मैंने किया वो छोटे चौधरी की एमा पर किया था। मेरा पीछा करना छोड़ दो वरना तुम्हारा कत्ल मैं छोटे चौधरी को कहकर करवा दूंगी, समझे। अपनी बात मुकम्मल करके इसने सिगार सुलगाई, जबकि ज़रिश फूट फूट कर रो दी। छोटे चौधरी, ऐसा मत करे, मैंने आपका क्या बिगाड़ा है, खुदा के वास्ते कि जुल्म ना करे मुझ पर। वो उसके आगे हाथ जोड़ती गिड़गिड़ाने लगी, जबकि वली ने इसे परे धकेला। ज़्यादा ड्रामे का वक्त नहीं है मेरे पास, ये तो तुम्हारे माँ बाप मारे जाएंगे वरना तुम ये ख़त लिखो, इसने दो टोक कहा, जबकि ज़रिश हैरत से इसे देखने लगी। वो शख्स किस कदर जालिम था, इस बात का अंदाज़ा इसे इस वक्त हो चला था। मैं माफ़ी चाहती हूँ, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगी, ज़रिश ने साफ लफ्ज़ों में हिम्मत बांधते इनकार किया, जबकि वली मुस्कुराया। लेकर आओ इसके माँ बाप को। मुलाजिम ने सर हिलाया। ज़रिश बिना सर उठाए खुद को काबू में रखने लगी, जबकि अम्मा अब्बा की माफ़ी की आवाज़ अचानक इसके कानों में गूंजी। छोटे चौधरी, माफ़ कर दें, अम्मा गिड़गिड़ाई। ज़रिश का गोया दिल फटने को हुआ, मगर वो फिर भी ऐसी ही बैठी रही। बंदूक चलाओ सादिक। वली की आवाज़ पर वो झटके से सर उठाती अपने बेकसूर माँ बाप को देखने लगी, जिन्हें से अपने कदमों में रखा हुआ था। बंदूक लोड करके सादिक ने अम्मा की कनपट्टी पर रखी। इससे पहले ट्रैगर दबाता कि ज़रिश फूट फूट कर रोती। चलाओ गोली, वली ने फिर कहा। मम्मा, नहीं नहीं, इसने कलम उठाया मगर लिखने की हिम्मत ना हुई। वली के इशारे पर सादिक ने अब्बा को पूरी तरह पीटना शुरू किया और मोहब्बत तड़प कर मजबूर होती खुद ब खुद बेवफाई करती चली गई। इसने अपने लफ्ज़ों से सदाम के लिए मौत लिखती थी। वो पेन फेंक कर अम्मा अब्बा के पास भागी और सादिक को रोका, जबकि वली मुस्कुराया। जाओ, इसने गोया सबको जाने की इजाज़त दी और ज़रिश आज सब हारती वहाँ से अपने माँ बाप के साथ निकलने लगी कि इसने एक बार फिर अब्बा को देखा। तू रुक, ये ख़त सदाम को अपने हाथों से देना है और तेरा अंदाज़ ऐसा हो कि तू अपनी बेटी के यार का कत्ल कर देगा।
वो घूरता बोला जबकि वो रोता हुआ सर हिला गया। जा पहले यही कर और रोना बंद कर, इसने कहा और अम्मा और जरीज को जाने का इशारा करके अब्बा को रोक लिया। इन दोनों के मुंह सूजे हुए थे जबकि सदाम शराब पीता इन दोनों को ही देख रहा था। तुम दोनों पिस्तौल इसका गोली का नीचे आ ही जाता तो अच्छा होता, उसे गार से लुकाता हुआ बोला। जबकि शहाब तो अपने बिगड़े मुंह को बार बार आईने में देखकर सदाम को गाली दे रहा था और अनायत भला कुछ बोल सकता था। तुम खेतों पर गया था, ये वहां से भी लापरवाह बना हुआ है, वो घूर कर बोला तो अनायत ने इसे सारी तफसील देने लगा। जिस पर सदाम सर हिला दिया। तभी डेरे का मुलाजिम आया और इसने दूसरे गांव के किसान के आने की इत्तला दी। जिस पर सदाम ने इसे आने की इजाज़त दी तो वो किसान नखून से सबको देखता अंदर आया और वली के बताए हुए तरीके से वनायत पर खत फेंकता सदाम की जानिब देखने लगा। मेरी बेटी की तरफ आज के बाद तुमने देखना, इसके बाद छोटी चौधरी से तुम्हारे टुकड़े करवा दूंगा। खौफ से इसकी आवाज़ दोबारा खड़ाई थी मगर वो बोल गया था क्योंकि इसे लौटना वही था। अगर सदाम जिंदा छोड़ता तो अनायत एकदम भड़क के उठा और उसके मुंह पर थप्पड़ खींच मारा। सदाम खामोशी से तमाशा देख रहा था। वो किसान यूं ही खड़ा था तन कर। इसका अंदाज अजीब था, जैसे जैसे वो शदीद नफरत कर रहा हो उनसे। जाने दे उसको, अनायत को रोका। शहाब ने गुस्से से सदाम को देखा मगर सदाम ने वो खत उठा लिया जबकि अनायत ना चाहते हुए भी अपना इश्तियाल दबा किया। सत्रों पर नजर दौड़ाकर वो मामूली सा मुस्कुराया। शहाब ने वो कागज झपटा और उसने वो पढ़ना शुरू किया तो खून खौल उठा। ये क्या बकवास है, तुम इस लड़की को उठाना चाह रहे थे जो तुम्हें धोखा दे रही थी, तुफ है तुम पर, और ये पूरा गांव तुम्हारा खुला दुश्मन है। बस इससे अब खुलकर बातचीत होगी, समझे, तुम हाथ पर हाथ धरकर बैठे हो। वो चीखा। सदाम ने कोई जवाब नहीं दिया, वह सुकून से यूं ही बैठा रहा। तुम होश में तो हो? शहाब ने तिलमिलाकर इसे झंझोड़ा जबकि सदाम ने इसको परे धकेला। जो हमें करना है वो हम खुद कर लेगा, जिसके लिए किसी का भी पाबंदी और किसी का भी खौफ हमें रोक नहीं सकता। तुम सब अपने काम से काम रखे बस। वो उठता हुआ दोनों को झड़क किया और बाहर निकल गया जबकि शहाब और अनायत एक दूसरे को देखकर खामोश रह गए। वो क्या करने वाला था वो दोनों ही नहीं जानते थे। जाना किचन में खड़ी एक बार फिर चाय से हलकान हो रही थी। न जाने जरिश कहाँ चली गई थी 2 दिन से। जिस तरह वो इसकी मदद कर रही थी इसे जैसे इसका सहारा हो गया था। और अब इसे ना पाकर जाना परेशानी से घिरी हुई चाय को साफ करती कबों में डालकर बाहर ले आई। बाहर सभी बैठे थे। वली और शहरियार न जाने क्या बात कर रहे थे। इससे पहले दादी के सामने झुककर चाय दी तो उन्होंने जानबूझकर इसके हाथ से जोर से कप खींचा कि चाय झलक कर इनके कपड़े खराब कर गई और दादी ने इसे जोरदार धमाका रखा जो जाना का हाथ वाकई हिला गया। पल ये सब देखा था, जाना की आंखें भीग गई। नापाक कहीं की, दादी भड़कती हुई बोली। शरिया ने इनकी तरफ देखा, इससे शरीर गुस्सा आया। जानबूझकर की सारी मेहनत वो ज़ाया कर चुकी थी। दादी अब आयजा से बनवा लिया करे, भाभी आप जाएं। वो बोला तो जाना को तो कोई अब मौका चाहिए था। वो भाग गए। वली ने इसकी तरफ देखा। शरिया ने भी बिगड़े तेवरों से इसे देखा तो वो खामोश हो गया। ज़्यादा हिमायत कर रहा है ये इस कातला का। दादी बोली, आप किसी पर बेजा जुल्म कर रही हैं दादी। अगर लोगों में से इंसानियत ख़त्म हो चुकी है तो कम से कम आप तो इंसानियत दिखा सकती हैं। शरिया सेठ बस करो, कातला नहीं है मगर कातलों में शामिल ज़रूर है, समझे जनाब। और वो मेरी बीवी है और दादी जो भी इसके साथ करे मुझे मसला नहीं, तो किसी को भी नहीं होना चाहिए। वो दो टोक बोला। शहरियार जो इससे कॉलेज की दोबारा तामीरात पर बात करने आया था उसे से सब फेंक कर वो कमरे में चला गया जबकि वली सुकून से चाय पीने लगा और दादी इसकी कमर थपथपाने लगी। जीता रहे मगर मेरी बात कान खोलकर सुन ले, मैं तेरी औलाद इस लड़की से कभी बर्दाश्त नहीं करूँगी। वो रूठे अंदाज में बोलती तो उसकी मुस्कुराहट दबाने पर मजबूर कर गई। तो किससे बर्दाश्त करेंगी दादी जान। मूड अच्छा था तभी वो इस तरह बात कर रहा था। सदाम पर एक और बम गिरा। वो काफ़ी ज़्यादा मुतमईन नज़र आ रहा था। तू बस किसी ख़ानदानी लड़की से शादी करेगा, ये मानिस तो न जाने कहाँ से आ गई है मनहूसियत फैलाने। इनके लहजे में जहर घुला था। अच्छा, और वो कहाँ से पैदा होगी ख़ानदानी लड़की। वो चाय पीता जाना को महसूस करता बोल रहा था। दिमागी तौर पर इसका ध्यान सिर्फ जाना की जानिब था जिसे वो खुद जुल्म की नज़र करके खुद मरहम लगाने के लिए बेताब हो रहा था। वो फरहाद की माँ याद है ना, बचपन में कितना आती थी, बहुत अच्छे और ख़ानदानी लोग हैं। कौन फरहाद? और वो ज़रा चौंका। अरे तेरे बाबा की फुप्पो, छोटे वाली, इसकी 2 ही बच्चे थे, फरहाद और निमल। बहुत प्यारी बच्ची है निमल। दादी के लहजे में शेर खुल गया। वली कुछ नहीं बोला। आज रात को आ रहे हैं वो लोग रहने, बुलाया है मैंने इन्हें। उसे इतला देने लगी जिस पर वली बस सर हिलाता उठ गया। इसकी दिलचस्पी किसी फरहाद या नमल में नहीं थी, अंदर से सख्ती अपनी बीवी पर थी। कहाँ? दादी ने कड़े तेवर में घूरा जिस पर वो दांत दिखाता नफ़ी में सिर हिलाता अपने कमरे में चला गया।
जादूगरनी तेरा बेड़ा गर्क हो। वो नफरत से फनकारती इसके बंद दरवाजे को देखने लगी। शहरियार आयशा की ये हरकतें काफ़ी दिनों से बर्दाश्त कर रहा था। वो उसके सामने ऑफ तक नहीं कर उफ तक नहीं करती थी। इसके सारे काम बिना कहे करती थी, यहाँ तक कि अपने माँ बाप से मिलना भी छोड़ दिया था। मसला क्या है तुम्हारे साथ? मत करो मेरे मेरे साथ इस तरह। नॉर्मल लाइफ नहीं गुजार सकती तुम? वो जयनमाज से उठी तो शहरियार ने उसकी कलाई पकड़ी, जिसे आयशा ने छुड़वाया नहीं। जी बेहतर। इसने बस इतना जवाब दिया, उसके साथ ही बैठ गई। शहरियार ने दांत पिसे बर्दाश्त करता हुआ तहम्मुल से बोला, आयशा जो हुआ इससे भूल। मैं कैसे भूल जाऊँ वो वक्त जब आपने मुझे जलील करके रख दिया, मुझे मेरी नज़रों में गिरा दिया, झूठी तलाक का तमाशा किया मेरे साथ, मेरी मर्ज़ी के बिना ज़बरदस्ती की। आप मुझे एक रोबोट समझते हैं जो जब चाहे जैसे चाहे घुमाकर सब ठीक कर दिया जाए। वो भड़की तो शहरियार भी भड़क उठा। तो तुमने कौन सा परसाव वाला काम किया था? बताना पसंद करोगी मुझे? तलाक के पेपर साइन करके तुमने कौन सा नेकी कमा ली? उसे दोनों बाजू से झंझोड़ कर धाड़ा। आयशा की आवाज़ गोया गुमसी हो गई। और अगर तुम इतनी ताबेदार हो रही हो मेरी तो अच्छी बात है, हमेशा के लिए ताबेदार रहो फिर। उसे बिस्तर पर धकेलता अपना मफहूम समझा किया। आयशा ने दूसरा लफ्ज़ अपने मुंह से नहीं निकाला, जबकि शरिया इसके बेबस आंसू देखकर फिर से अपने गुस्से पर काबू पाता इस पर नरमी से झुका। आयशा मेरी जान, जो हुआ हो चुका है, प्लीज़ सब भूल जाओ, हम साथ हैं। क्या इतना बहुत नहीं? वो उसके गाल से लाता इसके चेहरे के नक्श को आंखों के जरिए दिल में उतारता बोला, जबकि आयशा ने कोई जवाब नहीं दिया। वो यूं ही रोती रही। शहरियार इसकी सिसकियाँ सुनता रहा और इसके आंसू अपने लबों से चुनता रहा। मत जिद लगाओ, हम दोनों से गलतियाँ हुई हैं, तो मुझे कसूरवार क्यों समझ रही हो? वो उसकी गर्दन से बाल हटाता अपना लम्स छोड़ता गंभीर लहजे में बोला, मुझे मेरे करीब बताएं। आयशा ने नफरत से जैसे परे धकेला। शहरियार को जो नरम जज्बों में बांध रहा था इसकी बेरुखी पे से देख कर है क्या इतनी नफरत करने लगी हो मुझसे? वो पूछने लगा, जिस पर आयशा अपना दुपट्टा दुरुस्त करती इसके पास से उठी। आपकी सोच से ज़्यादा वो गुस्से से बोली और वॉशरूम में बंद हो गई, जबकि शहरियार इसकी पोस्ट देखता रह गया। वली कमरे में दाखिल हुआ तो सर्दी के बायस वो कंबल में दुबकी हुई थी, मगर ये बेवक्त था। अभी रात नहीं ढली थी, शाम ढल आई थी और वो कंबल में छुप चुकी थी। इसने रूम हीटर ऑन किया और उसके पास गया तो मदम मदम सिसकियाँ सुनाई देने लगी। इसे जाना का यूँ डरना घबराना मुतासर कर रहा था। इसने कंबल हटाया तो उसका चेहरा देखता रह गया। इतना पुरनूर चेहरा, झुकी गीली पलकें, गुलाबी गालों पर फैली न शबनम और धड़कता दिल। इसका दिल किया बहुत करीब से ये मंजर महसूस करे, मगर चेहरे पर नीले निशान भी थे। न जाने दिल में क्या समाया कि इसने साइड ड्रॉ खोला और वहाँ से एक ट्यूब निकाली और उसे खोलकर उंगली पर लगाकर वो उस पर से कंबल दूर करता इसके साथ टिक गया। जाना का रोना रुक चुका था, मगर वो महसूस कर सकती थी मुकाबिल की खुशबू से इसके पास कौन है। इसे थोड़ा सा कंबल जो इस पर अभी भी था, इसको कोना सख्ती से पकड़ा। कैसा लगता है थप्पड़ खाकर? इसके गाल पर बहुत एहतियात और नरमी से मरहम रखता वो झुककर पूछने लगा। वो इतने करीब था कि इसकी सांसों की तपिश से जाना को अपना चेहरा झुलसता हुआ महसूस हुआ। वो बहुत दर्द होता है। वो आंखें खोलकर इस जालिम को देखने लगी जो बेपनाह वजाहत का मालिक था। किसी का भी खौफ हो सकता था, मगर इसके लिए वो किसी खौफ ना खौफ से ज़्यादा कुछ नहीं था। इसकी मासूमियत में तो फ़िदा होता वो इसकी सांसों को अपनी दस्तरस में मदहोश सा ले गया। वली के हाथों ने इसके रेशमी बाल अपनी उंगलियों में फंसा लिए। मुझे ही पता ही नहीं था तुम इतनी मासूम हो। वो अपनी नाक से इसकी नाक मिस करता इसके औसान ख़ता कर गया, जबकि जाना की सांसें उलझ सी गई। वो इसे दूर करना चाहती थी, मगर ख़ुद में हिम्मत नहीं पा रही थी। वली इसकी जान बख्शता इससे ज़रा फासले पर हुआ ताकि वो बोल सके, वरना इसके लफ्ज़ अटक चुके थे। बोलो। वो अंगूठे से इसके सुर्ख लबों को छूता हुआ बोला। जाना ने ज़ोर से आंखें मीच लीं, गोया वो कुछ नहीं कह पा रही थी। इससे पहले कि इन गजार लबों का लम्स हो, फिर से महसूस करता कि इसका फ़ोन बजा। इसके रेशम की तरह उलझे शहर से ख़ुद को आज़ाद करते हुए इसने फ़ोन उठाया। छोटे चौधरी, आपका घोड़ा इस्तकबाल से गायब है जी। वो परेशान लग रहा था क्योंकि घोड़ा अब बहुत अच्छी तरह ट्रेन हो चुका था और जल्द ही वो वली का पसंदीदा भी हो चुका था, मगर इस वक्त वली की रगे तनी और जाना का हाथ इसके हाथ में था। वो उड़ती के वली की घूरी ने इसे दोबारा लेटने पर मजबूर कर दिया। जाना के हाथ के नाजुक उंगलियों पे अपनी उंगलियां फंसाकर इसने बुरी तरह मोड़ी कि जाना दर्द से चिल्लाई। वो सिसकी, मतलब वो हरामखोर भाग चुका है। मुझे मेरा घोड़ा चाहिए सादिक। वो धाड़ा, जबकि जाना की चीखें निकल गई जो अगला भी सुन सकता था, क्योंकि वली ने जाना की कलाई शिद्दत से मोड़ दी थी।
اگر نہ ملا تو میں جان سے مار دوں گا تمہیں۔ فون زمین پر پھینکتا وہ غضبناک لگا۔ مار دے مجھے مجھے، وہ سرخ چہرے سے روتی ہوئی بولی، جبکہ ولی نے ایک بار پھر غضبناک سے اس کے لفظوں کو اس کے لبوں سے چھین لیا، یہاں تک کہ اس کی بے بس چیخیں کمرے میں گونج رہی تھی، جنہیں وہ نکلنے سے پہلے ہی دم توڑ دیتا۔ رات پھیلی نیند نے آنا کہا تھا، مگر 2 راتوں سے جا کر وہ اپنی محبت کا ماتم بنا چکی تھی۔ ابھی اس کی آنکھ ہی لگی تھی کہ مانوس لمس آ کر وہ ہڑبڑا کو اٹھی اور سامنے اس کو دیکھ کر وہ ہار ہار کر روئی۔ صدام اس کی چارپائی پر ہی بیٹھا اپنے مخصوص انداز میں اس کا حسین چہرہ دیکھنے لگا، مگر چہرے پہ کوئی تاثر نہیں تھا، جبکہ زری اپنا ہی چہرہ چھپا کر رو رہی تھی۔ ہم آ گیا، تم ٹانگیں ٹوٹوانے کا انتظام کرے گا یہ ہم تمہارے باپ کو اٹھائے، وہ سرد لہجے میں بولا، جبکہ کانپتے ہاتھوں سے پہلی بار زرش نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرا، جسے صدام نے جھٹکا۔ ہم کہتا ہے تم ہمارا ٹانگیں ٹوٹوا دے، نہ ہماری ٹانگیں باقی رہے گا، نہ ہی ہم تمہارا پیچھا پڑے گا، وہ سکون سے بولا۔ میں نے اس کو بتانا چاہتی تھی، کتنا دن رہا اس کے پاس۔ صدام اس کی کلائی پر اپنا انگوٹھا چلاتا ہوا بولا، ہفتہ۔ زریش کے لمس پہ جھجک کر خود کو چھڑا گئے، کتنا بار تم کو دیکھا۔ صدام نے آنکھیں اس کی طرف اٹھائیں، زری سر جھکا گئی، شرمندگی سی ہو گئی۔ صدام کی برداشت کے ماتھے کی پھولی رگیں بتا رہی تھی، ہم سے نکاح کرے گا۔ اسے موضوع بدلا، چہرے پر شادابی نرم تاثر کچھ نہیں تھا۔ زریش نے اس کی طرف حیرانگی سے دیکھا۔ میں کیسے اماں ابا میں، وہ تعجب کا شکار ہوئی اور چانا چھپاکا ہوا۔ میں نیز ذات ہوں، وہ سرخ نظر سے اسے گھائل کرتی بولی، جبکہ صدام کا کہکما نکلا اور وہ ہنستا چلا گیا، جبکہ زریش کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ صدام نے اچانک اس کی گردن پہ ہاتھ ڈالا، ہمارا مکھن سمجھدار سا لگتا ہے، اتنا سمجھ بوجھ نہیں رکھتا سندر، ورنہ ہم بھی تم پوری سمجھ سے جلنا جانتا ہے۔ تم ابھی ہمارا ساتھ نکاح کرے گا، اس کے بعد تم کو بتائے گا تم کیا ہے۔ اس کی اٹکتی سانسوں کو محسوس کرتا ہوا بولا اور اس کا ہاتھ تھام کر اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ زریش حیرانگی سے اسے دیکھ رہی تھی، کتنی آرام سے وہ نکاح کی بات کر رہا تھا۔ نواب جی، اس نے گویا پوری چاہت سے اسے پکارا تھا، اب ایسا مت کریں۔ اس کی آنکھیں نم ہوئیں۔ زریش سائیں، یا تو ہم تمہیں مار دے گا، نہیں تو اپنا کر کے مارے گا، دونوں صورتوں میں سے ایک کام تو ہوگا، تو تم خود سوچ لو، ہم کھڑا ہے ادھر۔ اس نے اس کا ہاتھ چھوڑا۔ زریش نے پلکیں گرا لی، ضد سوار تھی اس پر، مگر وہ کیسے کر لیتی نکاح، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا، اور وہ یہ بھی جانتی تھی وہ یہاں سے ایسا نہیں جائے گا۔ کچھ دیر صدام اس کے چہرے کے اتراؤ چڑھاؤ دیکھتا رہا، اور پھر اس نے بریڈرز پر ہاتھ مارا۔ آج بھی تمہارے بھاری شال اور سیاہ لباس میں وہ غضبناک لگ رہا تھا، ایسا کرتا ہے تمہارے ماں باپ کو بھی اٹھا لیتا ہے، گواہوں میں شامل ہو جائے گا۔ عنایت بادشاہ، وہ ذرا اونچا بولے تو زریش نے جلدی سے اس کے لبوں پہ ہاتھ رکھ دیا۔ آپ کیا کریں نواب جی، چھوٹے چودھری کو پتہ چل گیا تو۔ وہ خوف زدہ تھی، صدام کو بری طرح غصہ آیا، اس کی باہوں میں، اس کی پناہوں میں وہ چھوٹے چودھری سے ڈری تھی، جو اپنی ذرا سی چالاکی کو جیت سمجھ بیٹھا تھا، مگر اس وقت اس نے اس کو کچھ کہنا مناسب نہیں سمجھا، اسے یوں ہی اٹھا کر کندھے پر ڈال لیا۔ زریش بے بس سی رہ گئی، آگے کنواں پیچھے کھائی تھی، وہ چیخ نہیں سکتی تھی، مگر اس کی سسکیاں سنائی دے رہی تھی، اور اس نے صدام کی پشت پر اپنے نازک ہاتھ کے وار بھی نرالے کیے تھے، جس سے اسے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ گاڑی میں سے پٹک کر وہ اپنے ڈیرے کی جانب چل دیا۔ اب یہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ زریش دوبارہ یہاں آتی یا نہیں۔ نیند میں کسی کی سسکیوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اس نے اچانک ہی اپنے دائیں طرف ہاتھ مارا، بیڈ خالی تھا، جبکہ مقابل میں اتنی جرأت ہرگز نہیں تھی کہ وہ اس کمرے سے باہر نکلتی۔ تبھی اس نے آنکھیں کھولی اور دیکھا وہ واقعی وہاں نہیں تھی۔ اس نے گھڑی کی جانب دیکھا، 3 بج رہے تھے، پھر نظر واش روم کے آدھے کھلے دروازے پر گئی تو پہلی بار اتنے عرصے میں اس کا نام پکار گیا، جناب۔ عجیب سا لگا، مگر اس کا نام یہی تھا۔ سسکیاں رک گئے، ولی کے لبوں پہ مسکراہٹ سی بکھر گئی، کیونکہ وہ جانتا تھا مقابل اب خوف سے لرز رہی ہوگی، اور وہ اپنی جگہ سے اٹھا، جان بوجھ کر شرٹ کے 2 اوپری بٹن کھولے اور واش روم کا دروازہ کھولا، اس سے پہلے اسے دوبارہ جانے پر روک جمانے کا موقع ملتا کہ اس کا بازو دیکھ کر وہ یکدم جھکا۔ یہ کیا کیا تم نے، وہ بھڑکا۔ اس کا ہاتھ کونی تک بری طرح چھل چکا تھا اور اس پر سے اب خون رس رہا تھا، جبکہ جانا اس کی تھوڑی سی توجہ پاتے ہی بری طرح بکھر گئی۔ اس کا شدت سے اپنے لالا کے پاس جانے کا دل کر رہا تھا، وہ چیخ کر اسے بتانا چاہتی تھی، اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، مگر کہنے کی جرأت نہیں تھی۔ وہ مہربان ہو رہا تھا، یہ مزاج تو ٹھیک تھے، وہ نہیں چاہتی تھی، مگر اس کے رونے پر ولی نے اس کے بالوں میں نرمی سے ہاتھ پھنسا کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ تمہیں چوٹ کھانے کا شوق ہے، مجھے لگ رہا ہے، عجیب فکر کا انداز تھا، وہ اس سے سینے سے لگی سے سکتی رہی۔ وہ مجھے درد ہو رہا ہے، منہ نکلا ہے، بنا بتائے دیکھنے کی اس کی ہمت نہیں تھی کہ کب پل میں بدل کر وہ اس پر قہر ڈھا دے، اسے پتہ کہاں تھا۔
ہونا ہی ہے، لگی کیسے ہے؟ اس کی معصومیت سے بولے گئے فکر ولی کا دماغ جھنجھڑا گیا۔ اکثر اس کا اس طرح بولنا اس کو اس کی طرف مائل کرتا تھا۔ ہاں، جب وہ اپنے بھائی کا ذکر نہ کرے اور صرف اس کی ہو کر رہے اور اس کا بھائی بھی سب معاملات سے دور رہے، مگر اس کا قیمتی گھوڑا غائب کروا کر اس نے اس کے اشتعال کو ہوا دی، جس کا شکار اس کی بہن ہوئی ہے۔ ویسے کون سا وہ اس کے پیچھے کچھ اچھا کروا رہا تھا؟ جھک کر اس کو اپنے بازو میں بھرتے اس نے ایک پل کو بھی نہیں سوچا کہ یہ وہی لڑکی ہے، اس کے دشمن کی بہن، اس کے باپ کے قاتلوں کی بیٹی۔ اس وقت وہ ولی کی تھی، اس کی پناہوں میں تھی، اس کے سینے میں چہرہ چھپائے وہ اس کے جذبوں کو سلکا رہی تھی۔ اس کے چہرے کی نرمہٹ ولی کا دماغ ہر طرف سے ہٹا چکی تھی۔ وقت تھا، حق تھا، اختیار تھا، اور وہ نازک کومل سی جان اس کے آگے کچھ بھی نہیں تھی۔ ولی نے اس کو بیڈ پر بٹھایا، جبکہ جان اپنی بے اختیاری پر جھجک کر اس سے دور ہونے کی کوشش کرنے لگی، مگر اپنے پاؤں پر خود ہی کلاڑی مارنا اس کی عادت سی تھی۔ ولی نے اس کی کلائی پکڑی، کیسے لگی؟ اس کے زخم پر اپنے رب رکھتا وہ اس کی آنکھوں میں اترتے اپنے عکس کو دیکھنے لگا۔ وہ جانتا تھا یہ وہ لڑکی تھی جس کی آنکھوں میں اس سے پہلے کسی غیر مرد کا عکس نہیں اترا ہوگا، اور وہ محرم بن کر اس کی آنکھوں میں خود کو دیکھ سکتا تھا۔ میں باتھ ٹب میں پھسل گئی تھی، پانی نہیں تھا، مگر میرے ہاتھ پر لگ گئی۔ وہ مچلتی ہوئی بچوں کی سی معصومیت لیے سے بتانے لگی، جس پر ولی نے اس کی آنکھوں پر پیار کیا۔ تمہیں شوق ہے رونے کا؟ وہ پہلی بار اس سے انسانوں کی طرح بات کر رہا تھا۔ ثنا خود پہ جھکا اسے دیکھ رہی تھی، سانسیں بھی بھاری ہو رہی تھی، جبکہ پلکیں اب اٹھانے سے قاصر تھی۔ ادھر میری طرف دیکھو، اس نے اس کا چہرہ اونچا کیا۔ جانا نے اس کی طرف دیکھا۔ اب بتاؤ، وہ پھر سوال کرنے لگا۔ نہیں نہیں، جانا نے نفی کی، پھر ہر وقت رونا مزہ دیتا ہے؟ سنجیدگی سے وہ اس کے مزید قریب آیا، نگاہ اس کی ایک ایک نش کو جس کے عالم میں دیکھ رہی تھی۔ آپ لوگ مارتے ہیں، وہ حقیقت بتا گئی۔ ولی نے نگاہ ترچھی کر کے اس کی صورت دیکھی۔ تو تمہیں مار سے ڈر لگتا ہے؟ اچانک اس کو اپنی جانب کھینچ کر وہ اس کی گرتی اٹھتی پلکوں کے رس کو اپنے لبوں سے دبا گیا۔ جانا نے اس کی شرٹ مٹھیوں میں جکڑ لی۔ ولی کے جذبات مزید شور مچا گئے، جبکہ اس بات میں سر ہلانا نہیں بھولی۔ ٹھیک ہے چلو، کچھ شرائط ہیں وہ پوری کرتی رہو گی، تمہیں یہاں کوئی کچھ نہیں کہے گا، وہ بولا۔ جانا نے پٹ سے آنکھیں کھولی۔ اس کی یہ عجلت ولی کے لبوں کو کنارے کو مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ کیا تم روز میری قربت میں رہو گی؟ پہلی شرط، میرے آنے سے پہلے نہیں سوگی، اور جب میں آؤں گا تو میرے لیے تیار ہوگا، میرا انتظار کرو گی، روز یاد رکھنا، روز۔ جس دن یہ نہیں ہوا اگلے دن کوئی گارنٹی میرے پاس نہیں ہے۔ دوسری، تم اس حویلی میں اپنے نیچ بھائی اور اپنے باپ کا نام بھی نہیں لوگی، تمہاری آنکھوں میں بھی ان کی یاد ہوئی، تمہیں اپنے رویے کا خود ذمہ دار نہیں۔ تیسری، تمہیں مجھ سے پیار کرنا ہوگا۔ اس کے گالوں پہ اپنا جان لیوا لمس چھوڑتا وہ اسے شرائط بتا رہا تھا۔ تینوں ہی شرطیں پوری کرنے کی طاقت وہ خود میں نہیں پاتی تھی۔ وہ سر جھکا گئی۔ نہیں منظور، ولی کچھ دور کھسکتا پوچھنے لگا، جبکہ اچانک اس کے بازو کی گرفت سخت ہوئی، کوئی اچانک کوئی سب ماننا تھا ہر حال میں۔ منظور ہے، وہ بولی۔ ولی مسکرایا۔ جانا نے اس کے گال پہ پڑتا ڈمپل حیرت سے دیکھا۔ ولی بھی اس کی آنکھوں کا تعاقب دیکھ رہا تھا جو اس کے ڈمپل کو دیکھ رہی تھی۔ لالا، یہ ڈمپل کیسا آتا ہے؟ اس نے صدام کے ساتھ دھپ سے بیٹھتے سوال کیا۔ صدام جو زمینوں کے خاتے دیکھ رہا تھا توجہ نہ دے سکا، جبکہ ہاتھ نے اپنی خدمات پیش کی۔ میں بتاتا ہوں، تمہیں چاہیے؟ اس نے کافی کا مگ رکھتے ہوئے پوچھا۔ جی لالا، مجھے چاہیے، تبھی تو پوچھا ہے۔ اسے سر پہ ہاتھ مارا۔ قاسم حویلی میں ڈرل مشین ہے؟ حویلی میں ڈرل مشین ہے، ذرا لا دو، بیوی کی خواہش پوری کر دوں، وہ سکون سے بولا، جبکہ صدام اچانک ہی ہنس پڑا اور جانا کا منہ بنا۔ اب کے نہ گڈھے ڈال دوں میں ڈرل مشین آپ کے نہ گڈھے ڈال دوں میں ڈرل مشین سے، وہ نقل اتارتی چیڑ کر بولی، جبکہ صدام نے اسے بازو میں لیا۔ دیکھو لڑکے، اب یہ ڈمپل تو نہیں، البتہ تمہیں پیمپل آ سکتا ہے۔ صدام اور حداد دونوں کے کہک میں گونجے۔ وہیں فضل خان بھی آ گئے، اپنے بچوں کی چاہت سے دیکھنے لگے۔ لالا، جانا صدمے سے چیخی۔ جانا سائیں، وہ تمہارے لیے مرغا پکڑے گا نا، تمہارا شوہر اس کا ڈمپل والا تلاش کرے گا، ٹھیک؟ اب دیکھو، ڈمپل تمہارے گال پر نہیں دے سکتا۔ صدام کی باتیں وہ پاؤں پر ٹکتی چلی گئی، جبکہ وہ تینوں ہنس دیے۔ ولی خاموشی سے اس کی انگلیوں کا لمس اپنے گال پر محسوس کر رہا تھا۔ دل تھا کہ پل میں ساری حدودیں پار کر دے، پل میں ہی ساری حدودیں پار کر دے۔ اچانک جیسے وہ دھور ہوئی، اپنی غلطی پہ شرمندہ دکھائی دینے لگی، مگر ولی نے اسی تیزی سے اسے قریب کھینچا اور اس کی بھاری سانسوں کو شدت سے جذب کر لیا۔ جانا اس شدت کو کہاں برداشت کر سکتی تھی، اس کا سانس رکنے لگا۔ کمرے میں دبی دبی آواز سے ابھری، مگر ولی اپنا عمل جاری رکھے ہوئے تھا، یہاں تک کہ جانا نے اسے دور کرنے کے لیے اس پر مکے برسا دیے اور اپنی مرضی سے دور ہوتا اب اس کی گردن پر وار کر رہا تھا، جبکہ اس آسنا
پر اپنی شرٹ اتار کر دھور اچھال دی، جانا ہلکان سی ہو گئی، رونے لگی، مگر ولی کو اب کوئی روک نہیں سکتا تھا، اس کی بیوی تھی اور اس کی شرائط منظور کر چکی تھی۔ ولی نے بیڈ سے نیچے لٹکتا جانا کا دوپٹہ اٹھایا، اس کی آنکھوں پہ باندھ دیا۔ جانا کی جان ہی اٹک گئی، جبکہ وہ اسی دوپٹے سے معمولی سے مذمت کرتے ہاتھ بھی باندھ کر وہ پوری طرح اس کو اپنے دست میں لے گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا تم اتنی جلدی میرے ذہن پر سوار ہو جاؤ گی، وہ سرگوشی نما آواز میں بولتا سائڈ لیمپ بھی بجھا گیا۔ ڈیرے پہ اس کے ملازم کا، اس کا دوست اور سب تھے، وہ سہم سی گئی اور بھاگنے کی کوشش کرنے لگی۔ نواب جی چھوڑ دیں مجھے چھوڑ دیں، وہ احتجاج کرتی اپنے کلائی کو اس کی گرفت سے نکالنے لگی، مگر صدام نے چھوڑنے کے لیے اسے گھر سے نہیں اٹھایا تھا۔ تم زیادہ طرد کرو گی، ہم نکاح کی زحمت بھی نہیں کرے گا، وہ سکون سے بولا۔ زری اس کی بات پہ حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی، جبکہ صدام طوفان کے خاموش ہوتے دوپٹہ اس کے سر پہ پھیلا کر مولوی کے سامنے لے آیا۔ بیٹا لڑکی کی مرضی کے بنا شادی، وہ رکا، شہاب نے بندوق اس کی کن پٹی پہ رکھی۔ مولوی ہمارا ہے یہ، اور اس کا مرضی نہیں، ناممکن نہیں، ممکن نہیں، یہ تم نکاح پڑھاؤ، زیادہ ابو نہ بن، وہ بولا تو مولوی صاحب نے نکاح شروع کیا۔ قبول اجاب کے مرحال پہلے صدام نے طے کیے، جبکہ زریف نے بھی روتے ہوئے اس کے دستر میں ہمیشہ کے لیے خود کو دے دیا۔ صدام خوش دکھائی دینے لگا، جبکہ زریف کو وہاں موجود اکلوتی ملازمہ یعنی شمائلہ کے حوالے کر کے وہ باقی سب کی طرف مڑا۔ شہاب نے زور سے اسے گلے سے لگایا، یار تو ہے، وہ ہنسا، کیونکہ وہ لڑکی نکال لایا تھا، جبکہ وہ دو بھی مل کر جانا کو نہیں لا سکے تھے۔ صدام نے سنجیدگی سے اس بات میں سر ہلایا۔ خوش ہے؟ شہاب نے پھر پوچھا، یہ جاننا چاہ رہا کہ ولی کا بربادی کا ابتدا ہو چکا ہے۔ تو ہاں خوش ہے؟ اس نے سگار سلکایا۔ اور وہ لڑکی؟ شہاب نے کچھ کنفیوز سا ہوا۔ وہ تھا ہی ہمارا اپنا چیز، بس ہم اپنا ٹھکانے پر لایا ہے۔ اسے لاپرواہی سے کہا تو شہاب نے داد دی، واہ تیرے ٹور! وہ ہنسا۔ صدام ضرورت محسوس نہیں کی، ویسے وہ خط اسے کچھ یاد آیا۔ بیٹے محبوب بنائے گا تب محبوب کے انگ انگ سے واقف ہوگا نا، ہمارا محبوب ذرا جاہل سا ہے، لکھتا بھی مشکل سے اور روتا زیادہ ہے، کاغذ کو غور سے دیکھتا تو شاید کن پٹی چلا پاتا۔ اس نے سگار ایش ٹرے میں بجھائی اور اسے باہر کا راستہ دکھایا، جبکہ شہاب یہ سائنس سمجھنے کو بےتاب صدام کے باہر والے کمرے کو دوڑا، وہاں اب بھی اس خط کے ٹکڑے پڑے تھے۔ اسے وہ جوڑی عنایت بھی اس کے پیچھے آ گیا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ اس نے پوچھا۔ یار، شہاب نے کاغذ پہ آنسو کے دھبے دے کر سر تھام لیا۔ عنایت بھی اب بات سمجھ گیا تھا، دونوں بس ایک دوسرے کی شکل دیکھ کر رہ گئے۔ صاف واضح تھا یہ خط زبردستی لکھوایا گیا تھا۔ وہ کمرے میں آیا، زری بیڈ پہ بیٹھی رو رہی تھی۔ صدام نے آئینے کے سامنے خود کو دیکھا۔ زری سائیں ذرا قریب آؤ، اسے چاہت سے پکارا۔ نظر آئینے میں ہی ٹکی تھی۔ زری نے منہ موڑ لیا، مجھے گھر جانا ہے، وہ دو ٹوک بولی۔ اتنا اتراتا کیوں ہے؟ وہ مڑ کر اس کو دیکھنے لگا گہری نظروں سے۔ زری نے اپنا دوپٹہ درست کیا، تم کو کیا لگتا ہے ہم تم کو اب یہ کرے گا؟ وہ اس کے پاس بیٹھا، نواب جی، زری ذرا غصے میں، اور صدام نے اس کا ناک کھینچ لیا، بہت زور سے اس کی نوز پن اسے چبھی تھی۔ ہمارے سامنے آواز اتنا رکھے گا جتنا رکھتا ہے، یہ 2 دن اس کا ساتھ رہ کر ہم پر شیرنی بنے گا تو شکار ہم کو ظالم کرنا آتا ہے، جبکہ تمہارا صحت اور عمر ابھی ہمارا دام میں پھنسنے کا نہیں، وہ اسے پاور کرتا ہوا بولا، جبکہ اس کی بات پہ زری سرخ ہو گئی۔ اماں ابا کو پتہ چل جائے گا، اسے پریشانی ہوئی، اور چھوٹے چودھری، اس کی آواز دب گئی، بندوق اس کی گردن پر رقص کرنے لگی۔ دشمن کا سامنے محبوب کچھ نہیں سمجھتا ہے نا ہم کو، پھر بھی بار بار بولتا ہے، وہ گن لوڈ کرتا پیار سے سمجھانے لگا، جبکہ زریش کی سانسیں حلق میں کہیں گم ہو گئی تھی۔ بندوق اس کی گردن پر رقص کرتی سفر طے کرتی۔ زریش ہڑبڑا کر اٹھی، صدام جبکہ وہیں لیٹ کر اس کو دیکھنے لگا۔ تم جانتا ہے تم ہمیں کتنا ہو نواب جی؟ وہ حیرانگی سے اس کی بے باک گفتگو پر اسے دیکھنے لگا۔ نواب جی کا خدمت کے لیے نزدیک تو آؤ، وہ لبوں پہ مسکراہٹ دبائے سے زج کر رہا تھا، جانتا تھا آنے والے کل میں اس کے لیے کئی آنسو ہوں گے تو کیوں ابھی اس کی آنکھ کو سکون دے۔